बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम यकजहती कश्मीर के हवाले से यहाँ आए हैं सप्तान साहब के। मेरे दोस्तों, आज़ादी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। मुतहदा हिंदुस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी रियासत के नवाब एक मरतबा तुर्की गए सैर करने के लिए, तो वो कहते हैं कि जिस होटल में मैं ठहरा हुआ था, नीचे जब मैं उतरा तो एक फ़कीर जो है वो सदा दे रहा था। आप कहते हैं कि जब मैंने उसको एक सिक्का दिया तो वो सिक्का क्योंकि एक नवाब का था और वो हुज्जम के लिहाज से बाहरी था, उस फ़कीर ने पूछा कि ऐ सखी तू कौन है? तो वो नवाब साहब ने कहा कि मैं हिंदुस्तान की फलानी रियासत का नवाब हूँ, मुसलमान नवाब हूँ। और उस फ़कीर ने उनका सिक्का उसको वापस कर दिया। उन्हें पूछा तुम सदा के लगा रहे थे और तुम मेरा सिक्का क्यों वापस कर रहे हो? उस फ़कीर ने कहा कि एक आज़ाद कौम का फ़कीर गुलाम कौम के जो है नवाब उससे भीख नहीं लेगा। तो जो आज़ादी जो है अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत होती है। आज हम उस हिंदू साम्राज्य और मोदी की मजम्मत करते हैं। वो इतना जालिम शख्स है कि उससे दुनिया की कोई चीज़ जो है वो उससे बलाता नहीं रही। आज जो सिख हैं हिंदुस्तान के अंदर, उन पर भी जुल्म हो रहा है, जो अक़लीतें हैं उन पर भी जुल्म हो रहा है। और मैं बिलखसूस उस जो यूरोपीय यूनियन है और जो अमेरिका है और जो दूसरा रूस है और बड़ी ताकतें हैं, उन्हें एक ही पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर वो चाहते हैं कि दुनिया में अमन कायम हो तो अमन के लिए इंसाफ जो है वह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अमन का और इंसाफ का आपस में चौड़ी दामन के साथ है। और आप चाहते हैं, और मैं आज इस हिंदू साम्राज्य को मोदी को ये बता देना चाहता हूँ कि हमने, तुम्हें याद होगा वो दौर जब हमारे अब्दाली, गजनी, गौरी जो उड़ते थे काबुल से और आगे दिल्ली को तख्तो ताज करते थे। और आज हमने ये गौरी, अब्दाली, गजनी, अल-खालद, हमजा जो है वो अपने अजायब घरों की जीनत के लिए नहीं बना रखे, लेकिन हम चाहते हैं कि बर्बाद ना हो जाए ये दुनिया का अमन। ये नदा समझ बैठे कि हमें कुर्ते ललकार नहीं। इंशाअल्लाह ताला कश्मीर आज़ाद होगा, कश्मीर आज़ाद होगा और वहाँ के मुसलमान जो हैं वो अमल की ज़िंदगी गुजार सकेंगे। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आसिम साहब। मैं साथ साथ ये बताता हूँ, क्योंकि मैं एक ऐसी कम्युनिटी को प्रेजेंट कर रहा हूँ तो मैं साथ साथ अपना तारुफ वो आपको बताना चाहता हूँ। कई बार आपसे जिक्र हुआ है, मैं आदि धर्म समाज सेवा को प्रेजेंट कर रहा हूँ। आदि धर्म बेसिकली पाकिस्तान के अंदर रहने वाली 8 से 10 लाख कम्युनिटी है जो पिछड़े हुए तबके से ताल्लुक़ रखती है। तो हम चूँकि हिंदू से इस तरफ जो हमारी मूवमेंट है, जो हम काम कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, अपने उस पिछड़े हुए तबकात की कोई हुकूक यहाँ पे हाईलाइट कर रहे हैं। तो इस लिहाज से मैं अपनी आदि धर्म समाज की प्रेजेंट और उसको मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। और सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आर्च बिशप सेबेस्टियन शाह का और जो चेयरमैन है कौमी कमीशन बराए मज़ाहिब मुकालमा, और उनके तमाम जो हमारे मुकालमा के रुए रवा हैं, यहाँ पे हमारे उलमा कराम और दीगर साथी, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। और आप सबको मैं आज के इस कश्मीर के साथ, कश्मीरियों के साथ यकजहती के लिए आज इस प्रोग्राम के अंदर अपनी कम्युनिटी की तरफ से इज़हार यकजहती करता हूँ अपने कश्मीरी भाइयों के साथ। क्योंकि हर साल जब भी हम 5 फरवरी आता है तो हम अपनी अपनी जगह पे अपने ठाई कश्मीरियों से इज़हार यकजहती करते हैं। क्योंकि ये एक ऐसा मसला है जो हम जब पैदा नहीं हुए थे, क्योंकि मेरी किसी उम्र 54 साल से 55 साल हो गई है, और हम कश्मीरियों के इस जो मूवमेंट है इसका हवाले से कि उनको आज़ादी के लिए वो कोशिशें कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ा अलमिया है, चूँकि हिंदुस्तान के अंदर जितने भी मूवमेंट्स हैं जो हक़ के लिए, रादियत के लिए थी, जो अपना हक चाहती थी, ऐसे बहुत से जुल्म सितम से हमारी जो कम्युनिटी वो भी उसका सामना करती आई है और कर रही है। आज भी आप देखें हिंदुस्तान के अंदर जो दलित समाज है उनके साथ जो ज्यादतियाँ और जुल्म होते हैं वो किसी से छुपे हुए नहीं हैं। इसी तरह आप देखें जहाँ पे दलितों के साथ किया जा रहा है, जहाँ पे सिखों के साथ उनके हक को सल्ब करने की कोशिश की जा रही है, इसी तरह आज
کشمیریوں کے ساتھ بھی وہ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے جس کی داستان کہیں بھی کسی سے چھپی ہوئی نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان جو کر رہا ہے غیر انسانی غیر اخلاقی کردار ہے جو 70-80 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے، اور جس کی ہم تمام پاکستان کے اندر یا دنیا بھر میں جہاں بھی ہمارے جو سماج ہے آدی دھرم سماج اس کی پرزور مذمت کرتا ہے اور اپنے کشمیریوں کے ساتھ اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں. کیونکہ دین پاکستانی ہم سب ایسے تمام موومنٹس جہاں پہ انسانوں کے ساتھ ان کی حق تلفی ہو، ان کے حقوق کو سلب کیا جائے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور ہم اپنے اس وقت سوال کے ذریعے اپنا ایک ریکارڈ پیش کرنا چاہتے ہیں اپنی قرارداد کے ذریعے کہ ہم اقوام متحدہ کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں اقوام متحدہ کے تحت قراردادوں کے تحت کشمیریوں کو ان کا حق دی جائے اور انہیں ان کا حق دیا جانا چاہیے. اور اس کے لیے ہم تمام پاکستان کے اندر رہنے والی جتنی بھی کمیونٹی ہے، ہماری اقلیتیں ہیں، وہ تمام کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب قاسم علی قاسمی صاحب سے لے کر حقیقی ڈاکٹر بدر منیر صاحب تک جتنے خطابات ہوئے نام بنام گفتگو کی تائید کرتے ہوئے، خصوصاً ترجمان بھی اور سب کی، اور یہاں پر سبسٹین صاحب کے پاس یہ مرکز بن گیا ہے آج کل اتحاد امت کا، پاکستان کا مرکز بن گیا ہے. میں کئی مرتبہ یہاں حاضر ہوا، صرف چند کلمات تھوڑے سے الٹے تھوڑے سے سیدھے کہنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ. ابھی کہا گیا کہ اب جنگ کی ضرورت نہیں، امن کی ضرورت نہیں. میں خود پاکستان ہوں، 47 میں پیدا ہوا. ماشاءاللہ. اس وقت سے لے کر آج تک یہی باتیں سنتے آئے ہیں. مرد مجاہد نے ابھی کہا کہ ہمیں کمزور نہ سمجھا جائے، انہوں نے کہا ہمیں کمزور نہ سمجھا جائے. چیئرمین کشمیر کمیٹی بنا دیے جاتے ہیں. اقوام متحدہ میں قراردادیں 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 قراردادیں. ردی کی ٹوکری میں وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم یہاں صرف گفتگو کرتے ہیں. اسے فوٹو سیشن کہہ لیں، پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں، یہاں کی بات نہیں کر رہا. البتہ یہ ہے کہ ہم حصہ ڈالتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ بجھانے کے لیے، جیسے پرندہ چونچ میں پانی، ہم حصہ ڈالتے ہیں کہ ہمارا یہ حصہ ہو جائے. حضرت یوسف کی خریداری کے لیے جیسے مائی ہٹی لے کر آئی تھی، خرید سکتی تھی؟ نہیں خرید سکتی تھی. چونچ پانی صرف یہ ہے کہ پتہ چلے کہ ہم مظلوموں کے ہمدرد ہیں. ہم یزید کو ختم نہیں کر سکے، لیکن 1400 سال سے سڑکوں پر ہم کہہ رہے ہیں کہ یزید برا تھا، یزیدی برے ہیں. یہ ایک قوت طاقت ہوتی ہے مظلوم کی جو تمام مظلوموں کو پہنچتی ہے. جو بات کہہ کے ختم کرتا ہوں، بہتے پانی لائے کوئی حل نواب کوئی بل نواب کوئی بل، یہ ہم بچپن میں سنتے ہیں. پنجابی کی ایک مثال ہے، 100 گز وہ کیا سرا ہے ککی رسی، 100 گز 100 اصل ساتھ گنڈ سرے گانڈ سرے تھے ایک کوئی. سرے دے گنڈ. میں نے کل پرسوں ایک چیز پڑھی ہے، وہ ایک کسی نے لکھا ہے یہی بات، اور پھر صدق اللہ علیہ وسلم. کسی نے کہا ہے صدر روحانی ایران سے کہ اسرائیل تیاری کر رہا ہے اور وہاں ان کے طیارے پہنچ کر بمباری کریں گے. تو انہوں نے جواب دیا جو قرآن سے متعلق ہوتا ہے وہ بیدار ہوتا ہے. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ. آگے کیا ہے میرے بات الخیل جی جی بڈھا حافظ ترہبون به بالکل یہ ساری ہے آتی ہے، لیکن ٹائم زیادہ نہیں دینا چاہتا. خود تیاری کرنا یہ ضروری ہے. انہوں نے کہا ہم نے قرآن سے تعلق رکھا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہے وہ حملہ کریں گے، لیکن وہ واپس کہاں جائیں گے؟ اسرائیل اس وقت تک مٹ چکا ہوگا جب وہ واپس جائیں گے. آپ بھی خاموش ہو گئے.
आपने ये मजाक समझ ली मेरी बात? नहीं। निकाह उस वक्त तक इसराइल मिट चुका होगा जब वो वापस जा रहे होंगे जहाज। वो तो अपना काम दिखा लेंगे या नहीं दिखा सकेंगे। हमारा हाथ बटन पे है। हम चाहते हैं कि बैतुल कुद्स की आजादी हो और मुसलमान मुत्तहिद होकर दुश्मनाने इंसानियत के खिलाफ इकट्ठे हों, और उसके लिए तब ही हो सकता है कश्मीर आजाद में कुव्वत और ताकत इत्तेहाद जैसे यहां पर है, इसी तरह पूरे पाकिस्तान, पूरे आलम इस्लाम, पूरी इंसानियत, ये देखो ऐसी शख्सियतें मिलकर होंगे तो मजलूमों की मदद भी होगी, जालिम खत्म भी होगा। खादम भी आजम मखदूम साहब भी हैं, मखदूम हैं। तो हम हमेशा ही हर जगह पर जहाँ भी कोई मुश्किल आई, किसी भी इंसान पर मुश्किल आई, हम हमेशा ही इकट्ठे हुए हैं और इंशाल्लाह इकट्ठे होते रहेंगे। भाई आसम हमेशा वक्त से पहले कई चीज़ें देखते रहते हैं। वो फिर मुझे फ़ोन करते हैं कि ये वाक़या आने वाला है, तो मैं फिर उन्हें कहता हूँ कि फिर ठीक है, हम जो भी मुनासिब वक्त है, पहले हमारा ख्याल था कि कल यानी 5 को ही हम इधर इकट्ठे हों और इधर बाहर थोड़ा सा रैली का भी इजहार किया जाए, लेकिन कल क्योंकि जुमा है भाई, ऐसे थे कल जुमा भी है, तो इस वजह से फिर हमने सोचा कि एक दिन पहले कर देते हैं, क्योंकि नमाजें भी हैं, जुमे की नमाजें हैं। तो हम सब, मैं एक सोचता हूँ कि जो जैसे आप सब ने फरमाया, हमारे भाई डॉक्टर बदर मुनीर साहब ने वो पूरी तारीख बताई है, ये वाकई एक बड़ा अजीब सा एक खित्ता है जहाँ पर अभी तक मसला हल नहीं हो सका। जैसे साहब ने ये कहा है कि दुनिया के बड़े बड़े मसले हल हुए, लेकिन ये मसला, और इसमें बेहिसी ये है, और मैं आप यकीन करें कि अभी बहुत सर्दी है आजकल, मैं जब भी रात को अपने बिस्तर पर सोने के लिए जाता हूँ, रज़ाई पकड़ता हूँ, और अगर ख़बरें इधर से मैं देख के जाऊँ कि आज बर्फ़बारी हो रही है, तो मैं पहले यही सोचता हूँ कि हमारे ये कश्मीरी बच्चे खास तौर पर ये कैसे सो रहे होंगे, इनका क्या हाल होगा। हमारे वो फ़ौजी जो सियाचिन में हैं, उनके बारे सोचता हूँ। बर्फ़बारी इतनी हो रही है, वो भी तो हमारी तरह ही हैं, वो भी अपनी माँओं के बेटे हैं, कईयों के बाप हैं, खावंद हैं, शोहर हैं, तो उन सब के लिए दुआ करके सोता हूँ। कुछ काम है जो मैं, जैसे भाई ने भी कहा है कि शायद हमारी कई किसी का मजबूरियाँ भी हैं, बटन तो दबाना तो आसान बात है, लेकिन मजबूरी है कि कैसे किया जाए, क्या किया जाए, हल क्या होगा, इसके किस तरफ इसके नताइज क्या निकलेंगे, ज़्यादा तबाही होगी या अमन हो जाएगा, मिनटों में एकदम हर चीज़ खाकस्तर हो जाएगी, ये भी सारे हैं बात नहीं होगी। मैं जिस तरह भाई ने बात किया ना, हमारी एटमी ताकत भी हैं, तो ये कई रखना जी नहीं वो मैं कह रहा हूँ कि ये वाकई हर तकरीबन जब भी खबरें सुनते हैं, टीवी, पाकिस्तान टीवी का हर चैनल तकरीबन कोई ना कोई खबर कश्मीर की ज़रूर बताता है, जिसके लिए मैं मीडिया का भी शुक्रगुजार हूँ कि हमें आगाही होती रहती है कि क्या हो रहा है। लेकिन एक बात जो मैं अक्सर सोचता हूँ कि हम शायद और कुछ नहीं तो हर रोज़ दुआ हमें करनी चाहिए। दुआ से बड़ी कोई ताकत नहीं है, दुआ से बड़ी कोई ताकत नहीं है। दुआओं से खुदा हमें हिकमत भी देता है, दानाई देता है, कोई ना कोई रास्ते भी निकलते हैं। बाकी दूसरी बात मैं जो अक्सर सोचता हूँ और आज भी यही कहूँगा कि एक तरफ तो है कि मोदी सरकार की इतनी बेहिसी है, बेरहमी है कि इन छोटे छोटे बच्चों पर जुल्म, लोगों को नमाज पढ़ने से रोका जाता है, और ख़वातीन पर इतना जुल्म ख़वातीन पर ख़ुसूसी तौर पर, वो भी इंसान हैं, किसी की माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, तो ये जो जुल्म है, बाकी चलो उसका हल निकाला जाए कुछ ना कुछ, लेकिन इंसानों पर इतना जुल्म ना किया जाए, उनको कम से कम रहने का हक दिया जाए। बाकी खुद इरादियत जो है वो कोशिश जारी रहेगी। आज हम भी उनको यही कहेंगे, अपने कश्मीरी बहन भाइयों को, कि आप हिम्मत से बढ़ते रहो, मायूस नहीं होना, मायूसी क्योंकि गुनाह है। हम आपके साथ हैं, हुकूमत पाकिस्तान आपके साथ है, फ़ौज पाकिस्तान आपके साथ है, पाकिस्तान का हर शहरी वो किसी भी मज़हब या मसलक से है,
ساتھ ہے. میں جب چھوٹا بھی تھا اسکول میں جب پڑھتا تھا 4th 5ویں میں، اس وقت بھی جب یہ 5 فروری آتا تھا ہم پاکستان کا جھنڈا لے کر نعرے لگایا کرتے تھے. تو یہ ہم سب کے خون میں شامل ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان ہمارا حصہ ہے، کشمیر ہمارا حصہ ہے. اور یقین کرے کہ میں جب فلپائن میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میرے ساتھ 2 ہندوستان کے وہ بھی کیتھولک پریسٹ تھے اور میں پاکستانی پریسٹ تھا. تو پریسٹ ہونا مطلب ایک ہی مذہب سے تعلق رکھنا، کیتھولک ہونا اور فادر بھی ہونا، پریسٹ ہونا، ایک ہی منصب پر بھی ہونا ایک بات تھی. اور ہماری اکثر جو تھی ہماری کسی نہ کسی موضوع پر جا کر بحث و تکرار ہو جاتی، مطلب ہاتھوں پاتھ نہیں ہوتے تھے، لیکن یہ ہوتا. مجھے یہ بھی یاد ہے کہ ایک جگہ ایک دفعہ یہ 96 97 98 کی بات ہے، 96 98 کی، پاکستان نے کرکٹ میچ جیتا. وہ جو ہندوستان کا جو فادر تھا وہ دوسرے دن مجھے اتنے اچھے طریقے سے نہیں ملا. میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا، مطلب میرے تو ذہن میں یہ کوئی عام بات ہی. تو مجھے اس نے فوراً کہا آپ لوگ کشمیر میں بھی ہمیں جینے نہیں دیتے اور آپ کرکٹ بھی جیت گئے. تو میں نے کہا کرکٹ کا کشمیر سے کیا تعلق ہے؟ تو یہ ایک ہے بات کہ یہ آپ یقین کریں کہ یہ جب ہمیں جو جذبہ ہے یہ اپنی جگہ ہے. اب جو میں ان دنوں میں سوچ رہا تھا، جس کا ذکر میں نے دعا سے کہا ہے کہ خدا تعالیٰ سے دعا کرنی بھی ضروری ہے، کیونکہ یہ حکمت اور دانائی خدا نے ہمیں دینی ہے. اور علامہ اقبال صاحب بھی کہتے ہیں کہ جو دعا ہے وہ پر نہیں رکھتی طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، طاقت پرواز رکھتی ہے. تو ہماری دعائیں جو ہیں وہ خدا کے حضور پہنچتی ہیں. آج میں اپنے سارے بھائیوں کے ساتھ مل کر ہم سب تمام لوگوں کو اور کشمیری بہن بھائیوں کو خاص ہم پیغام دیتے ہیں کہ آپ مایوس نہ ہوں، ہمت رکھیں. ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں. جس قسم کی بھی مدد ہو ہم اپنی قوم کے ساتھ مل کر، پاکستان کے ساتھ مل کر، افواج پاکستان کے ساتھ مل کر، اقوام میں اپنا پریزیڈنٹ کے ساتھ، پرائم منسٹر کے ساتھ مل کر ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور خدا کرے گا انشاءاللہ آپ کو جلد رہائی ملے گی. آپ ایک آزاد ملک میں جس طرح ہم آزاد اس طرح آزاد رہیں گے. اور آزادی کے بارے میں ایک سوچ رہا تھا کہ ایک کوئی بہت بڑا کوئی ایک شخص تھا، اس نے ایک مینا پرندے میں پکڑ ڈال کر اس پنجرے میں ڈال دی اور وہ روز مینا کو 10 سونے کے دانے ڈالتا تھا. اور وہ اس نے دیکھا کہ یہ جو دانے اس نے سب سائڈ پر ہی رکھے ہوئے ہیں، ایک بھی دانہ نہیں کھایا، کوئی چھوٹی موٹی اور چیز کھائی. تو اس نے ایک دن اسے پوچھا کہ یہ جو اتنے مہنگے دانے میں ڈالتا ہوں تو انہیں ایک دانہ بھی کبھی نہیں چکھا. اس نے کہا یہ سونے کے دانوں سے اور پنجرے سے مجھے کوئی غرض نہیں، مجھے صرف رہائی چاہیے، آزادی چاہیے. مجھے یہ سونے کے دانے نہیں چاہیے، یہ پنجرہ نہیں چاہیے. اور میں سوچتا ہوں کہ آج ہم بھائیوں کو بھی، کشمیری بہن بھائیوں کو، بچوں کو بھی یہ کہیں گے ہم آپ کی آزادی کے لیے دعا کرتے رہیں گے، جدوجہد کرتے رہیں گے. اقوام متحدہ سے بھی آج ہم ایک دفعہ پھر اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس میں سیاسی معاملات کو اور دوسرے معاملات کو پس پردہ کر کے سائڈ پر رکھ کر ان مظلوم انسانوں کی آواز سنیں اور ان پر رحم کریں اور کوئی راستہ نکالے تاکہ وہ آزادی کے ساتھ جئیں. کشمیر زندہ باد، پاکستان زندہ باد. اچھا یہ بتائیے گا کہ پاکستان کو آزاد ہوئے آج کتنا وقت گزر گیا ہے اور پاکستان بنا آئین بھی بنا 1973 اور اس کے اندر آرٹیکل 20 ہے. اس میں تمام وضاحت کر کے ان کو حق ہائی حاصل تھا کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق جو ہے زندگی بسر کر سکتے ہیں اور ان کو آباد گاہیں بنانے سے کوئی منع نہیں کر سکتا. تو کیا کشمیر کی آواز یہیں تک ہے کہ جیسے ہم لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور ان کے لیے جو ہے نا احتجاج وغیرہ ہوتے ہیں پاکستان کا جیسا ہمارا کلچر ہے، تو کیا آج تک ان کے لیے کوئی ایسا کوئی وسیلہ نہیں بنا کہ یہ بھی آزادانہ ہو کے ساتھ زندگی بسر کر سکیں؟ لیکن جی یہ کام حکومتوں کے ہوتے ہیں جی، اور حکومتوں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. ہمارے جیسے لوگ جو اپنے مذاہب اور مسالک کی نمائندگی کرتے ہیں ان کے 2 کام ہوتے ہیں.
ایک یہ کام ہوتا ہے کہ یہ انٹرنیشنل مسئلہ ہے، حکومت اگر کوئی اچھا کام اس کے بارے میں کر رہی ہے اور ہندوستان یا کوئی بھی ملک جو ظلم اور زیادتی کر رہا ہے اس کا وہ منہ توڑ جواب دے رہی ہے، تو ہمیں اپنی حکومتوں کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونا چاہیے. اور اگر ہماری حکومتیں بیان بازی تک ہیں اور 1 گھنٹے کا آدھے گھنٹے کا احتجاج تک محدود ہیں تو پھر ہمارا یہ کام ہے کہ ہم ان حکمرانوں کے سوئے ہوئے ضمیر کو جگانے کے لیے اس طرح کے پروگرام کا انعقاد کریں اور انہیں کہیں کہ آپ کے ضمیر سو چکے ہیں، مردہ ہو چکے ہیں، ہم جگانے کے لیے یہ ریلیوں کا انعقاد کر رہے ہیں، ہم احتجاج کر رہے ہیں. یہ کام حکومت نے کرنے ہوتے ہیں.